तमरीन नंबर 2। नीचे लिखे हुए अस्मा की जमा और मुअन्नस लिखो। बहुत आसान है। बाबुन। देखिए ये मुअन्नस गलत यहाँ लिखे हुआ है किताब में। ये असल में है मुसन्ना। नीचे लिखे हुए अस्मा की जमा और मुसन्ना लिखो। मुसन्ना है ये, क्योंकि वाहिद मुसन्ना जमा का सबक चल रहा है, तो मुसन्ना लिखना है ना कि मुअन्नस। तो मुसन्ना तो बहुत आसान है। मुसन्ना में क्या करते हैं, अलिफ नून लगा देते। अलिफ नून लगा देते हैं तो हो जाता है मुसन्ना। तो बाबुन का मुसन्ना बाबानी, किताबुन किताबानी, मस्जिदुन मस्जिदानी, शजरतुन शजरतानी, गुस्नुन गुस्नानी, हदीकतुन हदीकतानी, आलिमुन आलिमानी, करीमुन करीमानी, तिलमीजुन तिलमीजानी, ज़कियुन ज़कियानी, फाइजुन फाइजानी, ज़हरतुन ज़हरतानी। तो मुसन्ना के लिए कोई मुश्किल नहीं। जमा के लिए हर लफ्ज की जमा अलग अलग रहती है, इसलिए उसको याद करना पड़ता है। बाबुन की जमा क्या आती है? बाबुन की जमा अबवाबुन। किताबुन की जमा कुतुबुन कुतुबुन। मस्जिदुन की जमा मसाजिदु मसाजिदु। शजरतुन की जमा अशजारुन, दरख्त। गुस्नुन की जमा है अगसानुन, टहनिया। अगसानुन टहनिया। हदीक़तुन की जमा है हदाइक़। व हदाइक़ अअनाबा। क्या है वो? हदाइक़ गुल्बा कुरान में है ना। हदाइक़ मफाइल के पैटर्न पे है, इसलिए तनवीन नहीं आएगी। आलिमुन की जमा आलिमून भी आती है और उलमाउ भी आती है। उलमाउ। करीमुन की जमा है किरामुन। किरामिन बररा कुरान में है। किरामन कातिबीन। किरामुन। करीमुन की जमा है, करीम माने शरीफ, इज्जत वाला। तिलमीजुन की जमा मालूम है, तलामीजु। तिलमीजुन की जमा तलामीजु। ज़कियुन की जमा आती है अज़कियाउ। ज़कियुन के माने इंटेलिजेंट, ज़हीन, जहानत वाला, इंटेलिजेंट। फाइजुन की जमा फाइजून। फाइजुन माने कामयाब, फाइजून। ज़हरतुन की जमा आती है अज़हारुन, फ्लावर्स, फूल। ये जमा हो गए इन अल्फाज के। नीचे जो अल्फाज हैं वो जमा लिखे हुए हैं। तमरीन नंबर 3। नीचे लिखे हुए अस्मा के मुसन्ना और वाहिद लिखो। जमा लिखे हुए हैं अल्फाज, मुसन्ना और वाहिद लिखना है उनके। रिकॉर्डिंग चेंज कर दिया। जी। रिकॉर्डिंग चेंज कर दिया। हाँ चेंज करा ना। जी। रिकॉर्डिंग हाँ चेंज कर दिया। नीचे लिखे हुए अस्मा के मुसन्ना और वाहिद लिखो। नुजूमुन। नजमुन। हाँ नजमुन। बसातीनु। मुस्तान। बुस्तानुन। बुस्तानुन। बुस्तानुन के माने बाग, गार्डन। बुस्तानुन। हदीकतुन के माने माने मुस्तान माने। बाग, गार्डन। जी। हदीकतुन का जो माना है ना, वही बुस्तानुन का माना है। बसातीन। उयूनुन। ये आइनुन। आइनुन की जमा है उयूनुन। इसके माने हैं चश्मे, जमीन से जो चश्मे निकलते पहाड़ से। उयूनुन। अनहारुन सिंगुलर, नहरुन। जन्नतुन सिंगुलर, नतुन। जन्नतुन।
कसूरुन, इसका सिंगुलर क्या है कसूरुन का? तुरुन। कसरुन, हाँ कसरुन, महल, पैलेस। सुम्बुलातुन, सुम्बुलतुन। सुम्बुलतुन इसके माने आते हैं खेत की बाली। खेत जब निकलता ना धान तो ऐसे ऐसे रहते हैं, उसमें जो रह ऐसा बने हुए रहते हैं उसको बोलते हैं बाली। उसमें गेहूं रहते, गेहूं चावल जिसकी खेती रही वो उसके अंदर रहते हैं, उसको बोलते हैं बाली। उसी को सुम्बुलतुन बोलते हैं। सुम्बुलात। याबिसातुन, सिंगुलर, याबिसतुन। याबिसातुन के माने हैं खुश्क। खुश्क हो रहा था सूखी हुई। सुम्बुलातुन याबिसातुन, सूखी हुई बालियां, ड्राई। असमारुन, तमन। समरुन। शुब्बानुन, शुब्बानुन का सिंगुलर है शाबुन। शाबुन, शाबुन के माने हैं नौजवान। अक़वियाउ, इसका कवियुन। सिंगुलर है कवियुन, ताकतवर। गाफिलून, गाफिलुन। गाफिलुन, गफलत में रहने वाला, गाफिलुन। ये सिंगुलर हो गए। मुसन्ना बनाना आसान है, सिंगुलर में अलिफ नून लगा दिए मुसन्ना बन जाता। हम्म। नजमानी, बुस्तानानी, आइनानी, नहरानी, जन्नतानी, कसरानी, सुम्बुलतानी, याबिसतानी, तमरानी, शाबानी, कवियानी, गाफिलानी। ये मुसन्ना हो गए। तमरीन नंबर 3 भी हो गई अपनी। तमरीन नंबर 4, नीचे लिखे हुए अस्मा को मौसूफ बनाकर उनके मुनासिब सिफत लिखो। मौसूफ बनाकर सिफत लाना है, सिर्फ मौसूफ सिफत, पूरा सेंटेंस नहीं बनाना है। मौसूफ सिफत, नुजूमुन, मौसूफ बनाएंगे, सिफत क्या लाएंगे? नुजूमुन। नुजूमुन माने हैं स्टार्स, तारे। इसकी सिफत ला लेते हैं नुजूमुन। लामियातुन, जी। लामियातुन माने चमकदार, चमकने वाले, चमकदार सितारे, चमकदार सितारे। ज़ुयूफुन, ये जमा है ज़ईफुन की, जिसके माने हैं मेहमान, गेस्ट। ज़ुयूफुन, इसकी सिफत लाएंगे ज़ुयूफुन, किरामुन ला लेते हैं, करीमुन की जमा, इज्जतदार मेहमान। ज़ुयूफुन किरामुन, मेहमानाने किराम, उर्दू में भी बोलते हैं मेहमानाने किराम। ज़ुयूफुन किरामुन। मुमिनातुन, मुमिनातुन की सिफत क्या लाएंगे? मुजतहिदातुन। हाँ, मुमिनातुन, मुज्तहिदातुन, मेहनती मोमिन औरतें। तिलमीज़तानी, तिलमीज़तानी, कसलान। वरना सही है। कसला। कसला जो है ना सिंगुलर है, तिलमीज़तानी मुसन्ना है। मुजादा। कसलायानी बोल सकते हैं। कसलानु का मुअन्नस कसला, और कसला का मुसन्ना हो जाएगा कसलयानी। तिलमीज़तानी कसलयानी। अलमुज्तहिदून, मेहनती, ये तो बना दिए। अलालिमून। हाँ, अलालिमून। मुज्तहिदून को बनाना है मौसूफ, मेहनती, मेहनती। आलिम मेहनती। तो ठीक है, बना सकते हैं अल-आलिमून, इल्म वाले मेहनती, ऐसा हो जाएगा वो, इल्म वाले मेहनती लोग। अस्सबिय्यतु,
छोटी बच्ची को बोलते हैं अस्सबिय्यतु। सबिय्यतु छोटी बच्ची। अस्सबिय्यतु अल अन्नाइमतु बोल सकते हैं, सोने वाली छोटी बच्ची। अन्नाइमतु सोई हुई बच्ची। अल औलादु लड़के। अल औलादु अल औलादुल अक़विया। अक़वियाउ ताकतवर लड़के। अल औलादुल अक़वियाउ बक़रतानी। बक़रतानी गाय, दो गायां। कैसे हैं दो गायां? सिफत लाना है। बक़र जमीलतान। जमीलतानी। बक़रतानी जमीलतानी। अस्सारिकून चोर। अस्सारिकून चोर की सिफत लाना है। अल अस मुहमिलूना। हाँ लापरवाह चोर। अल मुहमिलून उस्फूरानी चिड़िया, दो चिड़िया। उस्फूरानी दो चिड़िया। हम्म क्या लाएंगे सिफत उस्फूरानी? अस्सगीरतानी। हाँ ये मुजक्कर है अरबी में। सगीरानी उस्फूरानी सगीरानी। जुंदियुन फौजी। जुंदियुन फौजी। कैसा फौजी है? जुन ज़ईफ़। ज़ईफुन ठीक है। ज़ईफुन जुंदियुन ज़ईफुन कमजोर फौजी। अल आमिलानी आमिल किसके बोलते? काम करने वाला, वर्कर। दो काम करने वाले, दो वर्कर्स। अल आमिलानिल अल आमिलानिल ज़कियानी। ज़कियानी। चलिए ये भी हो गया माशाल्लाह अपनी। तीसरी तमरीन भी हो गई, तीसरी नहीं, हाँ तीसरी तमरीन थी ये। इसमें क्या करना था, अल्फाज आए थे उनकी बनाना था सिफत, उनकी सिफत लाना था, जो ला लिए। अब इसके बाद वाली तमरीन में क्या है देखते हैं। इसके बाद जो तमरीन है, तमरीन नंबर 5, अच्छा ये तमरीन नंबर 4 थी। 2 3 4 बना लिए आज अपन। तमरीन नंबर 5 नीचे लिखे हुए अस्मा को मौसूफ बनाकर उनके मुनासिब सिफत लिखो। अच्छा अच्छा अच्छा, ऊपर चमचा 4 भी यही थी, 5 भी वही है। हाँ मौसूफ बनाकर सिफत लिखो। चलिए ये भी कर लेते हैं। अलवर्दतु के माने हैं गुलाब का फूल। कौन है भाई? शेख इमरान साहब आए, बहुत देर की मेहरबान आते आते। जी, अलवर्दतु के माने हैं गुलाब का फूल। इसके लाना है सिफत। क्या लाएंगे सिफत? अलवर्दतु अल अल जमील। हाँ मैं ला रहा हूँ। अलमुतफत्तिहतु। मुतफत्तिहतु का लफ्ज आया होगा कहीं पर। खिला हुआ, खिला हुआ गुलाब। फूल जब खिल जाता है तो उसको बोलते हैं मुतफत्तिहतु, खिला हुआ गुलाब। अलकलमानी दो कलम। अलकलमानी मफ्तूहानी। मफ्तूहानी ठीक है, दो खुले हुए कलम।
मनारतानी मुसन्ना براون. है। दो मीनार। मनारतानी। جديدان. जदीदतानी। جديدتان منارتان جديدتان المؤمنون صادقون. المؤمنون الصادقون سچے مومن التلميذات التلميذات قديمات. القديمات ٹھیک ہے کرسی مكسور. کرسی مکسور کوئی ٹوٹی ہوئی کرسی کرسی مکسور طاولتانی دو میز طاولتن کے معنی ہے میز ٹیبل طاولتانی دو میز تو کیا کریں گے اس کو صفت دو لمبے میز کر دیں گے طاولتانی طویلتانی اس کے بعد البئر البئر کے معنی ہے کنواں اور یہ آتا ہے مؤنث قصص النبیین میں پڑھ لیا آپ نے البئر صفت لائیں گے تو العمیقۃ البئر العمیقۃ گہرا کنواں الرمان رمان کے معنی آتے ہیں انار الرمان رمان کے معنی ہے انار کیسا انار الرمان الأحمر لال انار احمر ولدانی دو لڑکے ولدانی دو لڑکے صفت لائیں گے لاعبانی دو کھلاڑی لڑکے کھیلنے والے لڑکے البقرتانی دو گائیں دو گائیں کیا لائیں گے صفت البقرتانی دو کالی گائے بول دینا ہے تو سوداؤ کا مؤنث آ جائے مثنیٰ آ جائے گا سودا وانی واو لا لیں گے فعلاؤ کے وزن پہ جو آتا نا سیغہ آتا فعلاؤ کے وزن پہ سوداؤ بیضاؤ اس کو جب مثنیٰ بنائیں گے تو حمزہ کو واو بنا دیں گے فعلا وانی ہو جاتا سودا وانی بیضا وانی حمرا وانی اس طرح سے الحصان کے معنی گھوڑا یہ بار بار آ چکا ہے الحصان براون. ہاں کیا بولے براون. الحصانس براؤن کیا بولتے ہیں؟ براؤن جی. براؤن گرے کلر نہیں براؤن کلر کو کیا بولتے ہیں ابھی یاد نہیں آ رہا براؤن کو کیا بولتے ہیں براؤن یعنی چاکلیٹ بھی رہتا نا الحصان السریع. ہاں الحصان السریع الحصان السریع یہ ٹھیک ہے تیز رفتار گھوڑا بنی بولتے کیا براؤن کو؟
क्या? बनी। नहीं नहीं, बनी नहीं। बनी तो नहीं आता, अलबत्ता बुन्नी आता। बुन्नुन जो है ना, उसको बोलते हैं। किसको बोलते हैं बुन्नुन? कॉफी के कलर को बोलते हैं, कॉफी। हम्म। उससे बुन्नी, बुन्नी यून आता, बुन्नी यून। बुन्नी यून। और एक असमर आता। असमर किसको बोलते हैं? गेहूं का जो कलर रहता है ना, उसको असमर बोलते हैं। असमर। ब्राउन के लिए कोई अच्छा स्पेशल वर्ड नहीं है, जैसे लाल पीला हरा इसके लिए है ना, अफालू के वजन पे, वैसा ब्राउन के लिए नहीं है। जी, उसके बाद देखिए तमरीन नंबर 6। नीचे लिखे हुए अस्मा को मुब्तदा बनाकर उनके मुनासिब खबर लिखिए। मुब्तदा बनाकर खबर लिखिए। मौसूफ सिफत में कैसा रहता? मौसूफ जैसा है, सिफत वैसे लाते। मुब्तदा खबर में मुब्तदा अलिफ लाम के साथ लाते हैं, और खबर बगैर अलिफ लाम के। मुब्तदा मारिफा रहता है, खबर नकिरा रहती है। तो ये कर लेते हैं। अल मस्जिदु, खबर लाइए कोई भी। अल मस्जिदु कबीर। कबीर। अल मस्जिदु कबीर। अस्साअतु, अस्साअतु गौलियतुन, महंगी। ये दुरुस्तुल लगा में आया होगा वर्ड। गौलियतुन, महंगी। घड़ी महंगी है। अल मुअल्लिमून, अल मुअल्लिमून मुज्तहिदून। मुज्तहिदून। अत्तिलमीज़ानी, अत्तिलमीज़ानी जालिसानी कर देंगे, जालिसानी। अशुब्बाकानी, शुब्बाकुन माने विंडो, खिड़की। अशुब्बाकानी मफ्तूहानी, मफ्तूहानी दो विंडो खुले हुए हैं। अल फल्लाहून, अल फल्लाहून किसान। अल फल्लाहून किसान। कवियु अकवियाउ। अक़विया, ताकतवर हैं। अल असद, अल असद शेर। अल असद नाइमुन, शेर सो रहा है, सोया हुआ है। अन्नारु, आग। आग जली हुई है, तो क्या लेंगे? मुश्तइलतुन, मुश्तइलतुन। अल बकरातु, अल बकरातु समीनातुन। सिमानुन भी बोलते हैं, सिमानुन कुरान में है। बकरातुन सिमानुन, मोटी। समीनुन के माने मोटा, और समीनतुन के माने हैं मोटी। दोनों की जमा आती है सीमानुन, मोटी मोटे। जैसे कबीरुन और कबीरतुन की जमा किबारुन, सगीरुन और सगीरतुन की जमा सिगार। तो फ़िआलुन के वजन पर जमा जो आती है, ये मुजक्कर मुअन्नस दोनों की आती है। मुजक्कर और मुअन्नस दोनों की आती है, ये दुरुस्तुल लगा में आ गया। अल बकरातु सिमानुन, गाय मोटी हैं। अल बनातु बच्चियां। अल बनातु कुछ भी ला सकते। अल बनातु हाफिजातुन, बच्चियां हाफिज हैं। चलिए माशाल्लाह, ये भी हो गया अपना।
तमरीन नंबर 6, जो इस सबक की आखिरी तमरीन थी। ये सबक था वाहिद मुसन्ना और जमा का। इसमें वाहिद मुसन्ना और जमा को बताया गया। आगे का जो सबक है वो भी देख लेते हैं। तमरीनुन नहू जल्दी जल्दी पढ़ के ख़त्म कर देंगे। इसके बाद अन्नाहुल वाज़े अपने को शुरू करना है। तमरीनुन नहू तो हाफ ईयरली तक हो जाना चाहिए था, लेकिन नहीं हो पाई। अभी कर लेंगे इसको। जमा की किस्में। जमा की किस्में, हाँ? जमा मुकस्सर, जमा मुज़क्कर सालिम, जमा मुअन्नस सालिम, तीन किस्में हैं। आप लोगों के लिए ये नई नहीं है किस्में। ये आप लोगों ने बिल्कुल शुरू में ही पढ़ लिया है। जब हम लोगों ने पढ़ना शुरू किया था उसी वक्त ये तीनों किस्में आ गई थी। जमा मुकस्सर किसको कहते हैं मालूम है? जिसमें वाहिद का वजन बाकी नहीं रहता है, वाहिद के अल्फाज अपने हालत पे नहीं रहते हैं, उसमें तब्दीली कर दी जाती है। जैसे जा ज़ैफु, मेहमान आया। जा ज़ुयूफु, मेहमान आए। तो ज़ैफु ये वाहिद है, ज़ुयूफु ये जमा है। कौन सी जमा है? मुकस्सर, क्योंकि ज़ईफ के अल्फाज अपनी हालत पर नहीं है। ज़ाद के बाद या पे साकिन है, या पे पेश हो गया। फिर या के बाद यहाँ फा है, या के बाद वाव आ गया। तो इस तरह वाहिद का जो वजन है, वाहिद के जो अल्फाज हैं वो टूट गए, इसीलिए उसको बोलते हैं मुकस्सर। टूट गई जमा, वाहिद के अल्फाज टूट गए। अकरम तो ज़ईफ़ा, मैंने मेहमान का इकराम किया। अकरम तो ज़यूफ़ा, मैंने मेहमानों का इकराम किया। मैंने मेहमानों का इकराम किया। सल्लम तो आला ज़ईफ़ी। देखिए लाइट नहीं है, बैटरी मेरी लैपटॉप की ख़त्म पे है। तो अगर लैपटॉप ऑफ हो गया तो मैं फ़ोन से कनेक्ट करता हूँ। सल्लम तो आला ज़ईफ़ी, मैंने मेहमान को सलाम किया। सल्लम तो अला ज़ुयूफ़ी, मैंने मेहमान। जी। ठीक है, आप लोगों को बोला इधर लैपटॉप बंद हो गया, तो मैं ले लेता हूँ तमरीनुन नहू इसमें। तमरीनुन नहू। जमा। जी, शेयर कर लेते हैं इसको।
जी ये चल रहा था, जा ज़ैफु जा ज़यूफु अकरमतु ज़ैफा अकरमतु ज़यूफा सल्लमतु अला ज़ैफी सल्लमतु अला ज़यूफी। सल्लमतु अला ज़ैफी, मैंने मेहमान को सलाम किया। सल्लमतु अला ज़यूफी, मैंने मेहमानों को सलाम किया। तो ज़ैफ की जमा है ज़यूफ, और ये जमा है मुकस्सर। और इसमें देखिए कि मुकस्सर में जो एराब आ रहा है उस पे गौर कीजिए कि जा ज़ुयूफ, ये फाइल है। फाइल है तो ये हो गया मरफू, और मरफू है तो इसको आया पेश। हाँ, अकरम तो ज़ुयूफा, मैंने मेहमानों को, मेहमानों की इज्जत की। तो ज़ुयूफा यहाँ है मफऊल, और मफऊल है तो ये रहता है मंसूब, और मंसूब है तो इसको आ गया ज़बर। सल्लमतु अला ज़ुयूफी, मैंने मेहमानों को सलाम किया। यहाँ पे ज़ुयूफी पे ज़ेर है, तो यहाँ पे अला की वजह से ज़ुयूफी है मजरूर, और मजरूर है तो इसको आया है ज़ेर। हाँ, तो मरफू हो तो आएगा इसको पेश, और मंसूब हो तो आएगा इसको ज़बर, और मजरूर हो तो आएगा इसको ज़ेर। ठीक है, ये जहन में रखना। जमा मुकस्सर का जो एराब है वो क्या है, पेश की जगह पेश, जबर की जगह जबर, और जेर की जगह जेर। जहाँ पेश आना है वहां पेश आएगा, जहाँ जबर आना है वहां जबर आएगा, और जहाँ जेर आना है वहां जेर आएगा। आगे ऐसा नहीं है। आगे देखिए, जाअल मुअल्लिमु, उस्ताज आए। जाअल मुअल्लिमूना, असातिज़ा आए। तो पहले तो यहाँ ये देखिए कि ये जमा कौन सी है। अल मुअल्लिमु जो जमा है, अल मुअल्लिमु ये वाहिद है, इसकी जमा आ रही है मुअल्लिमूना। तो यहाँ मुअल्लिम के जो अल्फाज हैं वो बाकी हैं, उसमें वाव नून बढ़ाया जा रहा है। वाव नून बढ़ाकर जो जमा बनाई जाती है उसको क्या कहते हैं, जमा मुजक्कर सालिम। तो ये जमा हो गई सालिम, और मुजक्कर की जमा है, इसलिए जमा मुजक्कर सालिम हो गई। अकरमतुल मुअल्लिमा, मैंने उस्ताज का इकराम किया, उस्ताज की इज्जत की। अकरमतुल मुअल्लिमीना, मैंने असातिज़ा की इज्जत की। तो यहाँ पे देखिए, मुअल्लिमीना ये जमा है मुअल्लिम की, और या नून लगाया गया है इसके आखिर में। इससे पहले वाला एक सबक आया था जिसमें ये बताया गया था कि जमा सालिम जो बनाई जाती है, जमा मुजक्कर सालिम, वाव नून या नून लगा के। नहीं, जमा का नहीं था वो, मुसन्ना का था, सॉरी। हाँ, ये वाला नहीं आया, ये फर्स्ट टाइम आ रहा है। तो देखिए यहाँ पे क्या बना है, या नून लगा दिए हैं। हाँ, और या नून लगा के जमा मुजक्कर सालिम को इस्तेमाल किया गया है। यहाँ पे वाव नून है और यहाँ पे या नून है, ऐसा क्यों है अभी इसको समझेंगे। सल्लमतु अलल मुअल्लिमी, सल्लमतु अलल मुअल्लिमीना, मैंने उस्ताद को सलाम किया, मैंने असातिज़ा को सलाम किया। मुअल्लिमीना ये जमा है, कौन सी जमा है, सालिम है, मुजक्कर की जमा है तो जमा मुजक्कर सालिम है। देखिए, जाअल मुअल्लिमूना, असातिज़ा आए, तो ये क्या बन रहा है, फाइल बन रहा है। फाइल, फाइल को क्या आता है, फाइल को आता है पेश। अब यहाँ याद रखिए कि जो जमा मुजक्कर सालिम है वो पेश की जगह जब आएगा, जब रफा की हालत में आएगा, पेश की जगह आएगा,
تو اس کو واو نون لگے گا. کیا لگے گا؟ واو. نون تو رہے گا ہی، واو رہے گا. اب یہاں دیکھیے اکرمت المعلمین، میں نے اساتذہ کی عزت کی. تو معلمین کیا ہو گیا؟ معلمین ہو گیا مفعول. معلمین مفعول ہو گیا. مفعول کو کیا آتا ہے؟ زبر آتا ہے. جمع مذکر سالم جب زبر کی جگہ استعمال ہوگی تو اس میں کیا چینجنگ ہوگی؟ اس میں چینجنگ یہ ہوگی کہ واو کی جگہ یا آ جائے گی. یہ یاد رکھنا ہے، واو کی جگہ کیا آ جائے گی؟ یا آ جائے گی. پیش کی جگہ جب آئے گی جمع مذکر سالم تو واو رہے گا، اور زبر کی جگہ آ جائے گی تو یا آ جائے گی. معلمین یہ زبر کی جگہ ہے. کیسے معلوم ہوا؟ ایسے معلوم ہوا کہ یہ مفعول ہے، اور مفعول کی جو جگہ رہتی ہے وہ زبر کی رہتی ہے. مفعول کو زبر آتا ہے. تو معلمین اور زبر کی جگہ آیا، مفعول بن کر آیا ہے یہ لفظ، یہ جمع. اور اس میں تبدیلی کیا ہوئی ہے اعراب کی؟ واو کی جگہ یا آ گئی ہے. سلمت علی المعلمین، میں نے اساتذہ کو سلام کیا. یہاں پہ معلمین علا کے بعد ہے. علا کے بعد جو لفظ رہتا ہے وہ کیا رہتا ہے؟ مجرور. مجرور یعنی اس کو زیر آنا چاہیے، تو زیر کی جگہ پر ہے معلمین. اب زیر کی جگہ پہ یہ لفظ آیا تو کیا تبدیلی ہوئی؟ واو کی جگہ یہاں یا آ گئی. اب یاد کیا رکھنا ہے جمع مذکر سالم کے بارے میں؟ جمع مذکر سالم کے بارے میں کیا یاد رکھنا ہے کہ پیش کی جگہ اگر وہ آئے گی تو اس کو آئے گا واو. پیش کی جگہ کیا آ جائے گا؟ واو. زبر اور زیر کی جگہ کیا آئے گا اس کو؟ یا. زبر کی جگہ بھی زیر کی جگہ بھی یا ہے. اور نون تو رہے گا ہی، نون سے بحث نہیں ہے کیونکہ نون میں کوئی چینجنگ نہیں ہو رہی ہے. نون سے پہلے واو اور یا میں چینجنگ ہو رہی ہے. پیش کی جگہ واو اور زبر اور زیر کی جگہ یا. یہ یاد رکھنا ہے آپ لوگوں کو. جمع مذکر سالم پیش کی جگہ آئے گی تو واو آئے گا، زبر اور زیر کی جگہ آئے گی تو یا آئے گی. اس کو پیش کی جگہ اسی کو کہتے ہیں رفع کی حالت. پیش کی جگہ کو گرامر میں کیا کہتے ہیں؟ رفع کی حالت. رفع کی حالت میں ایسا بولتے ہیں. آگے آسان نو ہم لوگ پڑھیں گے تو اس میں یہی لفظ آئے گا، رفع کی حالت میں. اور زبر کی جگہ اس کو کیا بولتے ہیں؟ نصب کی حالت. نصب کی حالت. اور زیر کی جگہ اس کو کیا بولتے ہیں؟ جر کی حالت. تو جمع مذکر سالم رفع کی حالت میں کیا رہتا ہے؟ واو. اور نصب کی حالت میں یعنی زبر کی جگہ کیا رہتی ہے؟ یا. اور جر کی حالت میں یعنی زیر کی جگہ اس کو کیا رہتی ہے؟ یا. معلمون، معلمین، معلمین. کیسے معلوم ہوگا پیش کی جگہ ہے؟ تو ہم لوگوں نے کچھ پڑھ لیے ہیں. جیسے فاعل ہے، یہ پیش کی جگہ، فاعل جو لفظ رہتا ہے اس کو پیش آتا ہے، تو معلوم ہو جائے گا کہ یہاں پیش کی جگہ اگر جمع مذکر سالم فاعل بن رہی ہے تو اس کا مطلب وہ پیش کی جگہ آ رہی ہے، رفع کی حالت میں آ رہی ہے. اگر مفعول بن رہی ہے تو اس کا مطلب زبر کی جگہ آ رہی ہے کیونکہ مفعول کو زبر رہتا ہے. اور اگر حرف جر کے بعد آ رہی ہے یا مضاف الیہ ہے تو مجرور ہے، جر کی حالت میں ہے، زیر کی جگہ آ رہی ہے کیونکہ حرف جر کے بعد زیر رہتا ہے، مضاف الیہ پہ زیر رہتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ یاد رکھنا ہے. فاعل پیش کی جگہ ہے، مفعول زبر کی جگہ ہے، اور مجرور زیر کی جگہ ہے. پیش کی جگہ میں جو رہتے ہیں، جو لفظ رہتا ہے وہ اس میں سے ایک فاعل ہے. کل 8 ہیں، وہ 8 الفاظ ایسے ہیں جو پیش کی جگہ آتے ہیں. اور مفعول زبر کی جگہ ہے، اس کے جیسے اور 11 ہیں، کل 12 ہیں جو زبر کی جگہ آتے ہیں، جن پہ زبر آتا ہے. جن پہ پیش آتا ہے وہ 8 ہیں، جن پہ زبر آتا ہے وہ 12 ہیں، جن پہ زیر آتا ہے وہ 2 ہیں. یہ آسان نحو میں آپ لوگوں کو یاد کرائیں گے، ایک جگہ سب آ جائے گا. یہ ابھی یہاں پہ کیا سمجھنا ہے؟ یہاں پہ صرف اتنا سمجھنا ہے کہ جمع مذکر سالم پیش کی جگہ آئے گی تو واو رہے گا،
زبر اور زیر کی جگہ آئے گی تو یا رہے. اسی کو کہتے ہیں کہ رفع کی حالت میں واو، نصب اور جر کی حالت میں یا. اتنا یاد رکھیے بس. آگے اس کی اور مشق آئے گی، اس میں بھی آئے گی، دوسری جگہ بھی آئے گی. النحو الواضح میں بھی یہ سبق آئے گا، آسان نحو میں بھی آئے گا، معلم الانشاء میں بھی آئے گا، بہت ساری جگہوں پر آئے گا. دروس میں بھی آئے گا یہ کانسیپٹ آپ لوگوں کے. اس کے بعد کیا ہے؟ جاءت المعلمات. جاءت المعلمات. پہلے تو اس میں یہ دیکھتے ہیں کہ یہ جمع کون سی ہے. تو معلمات یہ واحد ہے اور معلمات یہ جمع ہے. اس کو جمع سالم مانتے ہیں. معلم کا جو لفظ ہے سنگولر کا وہ باقی رہتا ہے. الف لمبی تا بڑھا دیتے ہیں. الف لمبی تا بڑھا کر یہ جمع بنائی جاتی ہے. مذکر کے لفظ میں لمبی تا بڑھاتے ہیں، الف لمبی تا. معلمتو کی گولتا ہٹا کر الف لمبی تا بڑھاتے ہیں. اس کو جمع سالم مانتے ہیں. اور یہ کس کی جمع ہے؟ مؤنث کی جمع ہے، اس لیے مؤنث سالم. اور جمع ہے اس لیے اس کا پورا نام ہو جاتا ہے جمع مؤنث سالم. جمع مؤنث سالم. تو معلمات کیا ہو گیا؟ جمع مؤنث سالم ہو گیا. اکرمت المعلمۃ، میں نے استانی ماں کا اکرام کیا. اکرمت المعلمات، میں نے استانی ماؤں کا اکرام کیا. سلمت علی المعلمۃ، میں نے استادی ماں کو سلام کیا. سلمت علی المعلمات، میں نے استادی ماؤں کو سلام کیا. تو جمع مؤنث سالم سمجھ گئے آپ لوگ. اب سمجھیے اس کا اعراب. دیکھیے جاءت المعلمات، استادی مائیں آئیں. تو معلمات کیا بن گیا؟ فاعل. فاعل کو کیا آتا ہے؟ پیش. تو اس کو کیا آیا؟ پیش ہی آیا اس کو. اکرمت المعلمات، میں نے استادی ماؤں کی عزت کی. معلمات کیا ہے؟ یہاں پر مفعول ہے. مفعول کیا رہتا ہے؟ منصوب. اور اس کو آنا چاہیے زبر. مفعول ہے تو آنا کیا چاہیے؟ زبر. اور کیا آ گیا؟ زیر. زبر کی جگہ آ گیا زیر. زبر کی جگہ کیا آ گیا؟ زیر آ گیا. اس کو دھیان میں رکھیے، یہ والا پوائنٹ دھیان میں رکھیے کہ جمع مؤنث سالم مفعول بنی تو آنا چاہیے زبر. زبر کی جگہ آ گیا زیر. تیسرا ہے سلمت علی المعلمات، میں نے استادی ماں کو سلام کیا. یہاں پہ اعلیٰ ہے. اعلیٰ کے بعد معلماتی کیا ہے؟ مجرور ہے. مجرور ہے تو زیر آنا چاہیے. کیا آیا؟ زیر ہی آیا. تو یہاں پر اب اعراب کیا ہوا؟ پیش کی جگہ کیا آیا؟ جمع مؤنث سالم کو پیش کی جگہ پیش آیا. جمع مؤنث سالم کو زبر کی جگہ زیر آیا. جمع مؤنث سالم کو زیر کی جگہ زیر آیا. تو یاد کیا رکھنا ہے؟ یہ والی صورت یاد رکھنا ہے، دوسری والی، کہ زبر کی جگہ کیا آ رہا ہے؟ زیر آ رہا ہے. تو جمع مؤنث سالم کا اعراب کیا ہوا؟ اعراب ہوا پیش کی جگہ پیش. اسی کو کہتے ہیں رفع کی حالت میں پیش. رفع کی حالت میں پیش. اور نصب کی حالت میں زبر کی جگہ کیا ہے؟ زیر ہے، تو کہہ دیں گے نصب کی حالت میں زیر. نصب کی حالت میں کیا ہو جائے گا؟ زیر ہو جائے گا. نصب کی حالت میں زیر. اور مجرور جو ہے زیر آ رہا ہے تو جر کی حالت میں کیا ہے؟ جر کی حالت میں زیر. زیر کی جگہ زیر ہی ہے تو جر کی حالت میں زیر. رفع کی حالت، نصب کی حالت، جر کی حالت، یہ یاد رکھنا ہی بہت آئے گا آگے. جمع مؤنث سالم رفع کی حالت میں پیش، نصب کی حالت میں زیر، جر کی حالت میں زیر. تو زبر کی جگہ اس کو کیا آیا؟ زیر آیا. جمع مذکر سالم کا اعراب ابھی کیا پڑھے؟ رفع کی حالت میں واو، نصب کی حالت میں یا، جر کی حالت میں یا.
मुस्लिमून रफा की हालत में, मुस्लिमीना नसब की हालत में, और जर की हालत में भी मुस्लिमीना हो जाएगा, या आ जाएगी। जमा मुअन्नस सालिम का इराब क्या पड़े? रफा की हालत में पेश, नसब की हालत में जेर, जर की हालत में जेर। ये हो गया इराब। अब आगे पढ़ते हैं। आगे क्या है भाई, कहाँ चला गया? कायदा, हाँ यहाँ देखिए कायदा। जमा की 3 किस्में हैं, जमा मुकस्सर, जमा मुज़क्कर सालिम, जमा मुअन्नस सालिम। ठीक है। जमा मुकस्सर उस जमा को कहते हैं जिसमें वाहिद का असली वजन बाकी न रहे, जिसमें वाहिद का असली वजन बाकी न रहे उसको मुकस्सर कहते हैं। जैसे ज़ईफुन से ज़ुयूफुन बनाया था हम लोगों ने, ज़ईफुन से क्या बनाया था? ज़ुयूफुन। ज़ईफुन से ज़ुयूफुन, ये क्या है? जमा मुकस्सर है, वाहिद का असली वजन बाकी नहीं है। जमा मुज़क्कर सालिम, मुज़क्कर की ऐसी जमा को कहते हैं जिसके आखिर में वाव और नून या और नून हो। ये जमा सिर्फ मर्दों ही के लिए इस्तेमाल होती है। जमा मुज़क्कर सालिम सिर्फ मर्दों के लिए आती है, दूसरी चीज़ों के लिए नहीं आती, औरतों के लिए नहीं आती है और गैर आकिल के लिए नहीं आती है, सिर्फ मर्दों के लिए आती है। जमा मुअन्नस सालिम, मुअन्नस की उस जमा का नाम है जिसके आखिर में अलिफ और ता मबसूत है। देखिए, अभी आज के सबक में अगर सिर्फ इतना भी समझ में आ जाए तो काफी है। एराब जो मैं बताया, एराब की मश्क के लिए आगे अलग से इसी किताब में सबक आएगा, वो अलग से आएगा। ठीक है। अगर वो समझ में आ गया तो ठीक है, नहीं समझ में आया तो भी कोई बात नहीं है। अगर आज के सबक में सिर्फ इतना आप समझ जाएं कि जमा मुकस्सर, जमा मुज़क्कर सालिम और जमा मुअन्नस सालिम किसको कहते हैं, तो बस इतना भी काफी है। तो कायदे में क्या क्या पढ़ लिया हम लोगों ने? जमा की 3 किस्में हैं, जमा मुकस्सर, जमा मुज़क्कर सालिम, जमा मुअन्नस सालिम, ये पढ़ लिया है। आगे देखते हैं आगे क्या है। तमरीन नंबर 1, नीचे लिखी हुई इबारत में जमा मुज़क्कर सालिम, जमा मुअन्नस सालिम और जमा मुकस्सर को पहचानो। तो अपने पास 5 मिनट है, जल्दी जल्दी इसको कर लेते हैं। जमा को सिर्फ पहचानना है, वाहिद को छोड़ देना है। तो पहला सेंटेंस है, वकानत अर्दु समूद अर्दन जमीलतन खदरा फीहा बसातीन व उयून व जन्नातुन तजरी मिन तहतिहा अल-अनहार। इसमें जमा किधर है? बसातीन जमा है, उयून जन्नात अनहार 4 जमा है। तो बसातीन कौन सी जमा है? बसातीन जमा है, बसातीन बुस्तानुन से बना है बसातीन, तो ये हो गई जमा मुकस्सर। बुस्तानुन में तब्दीली करके बनाए बसातीन। उयूनुन ये आइनुन की जमा है, आइनुन की जमा है इसीलिए ये मुकस्सर है। हाँ, आइनुन की उयून। जन्नातुन सालिम है, ठीक है। अनहारु नहरुन की जमा है, मुकस्सर है, ठीक है। वकानु यनहितून मिनल जिबालि बुयूतन वासिअतन जमीलतन वयनकुशून फिल हिजारति नुकूशन बईदतन। हाँ, जिबाल जमा है जबल की, मुकस्सर। बुयूत जमा है बैत की, मुकस्सर। फिर हिजारा, ठीक है, हजरुन की, मुकस्सर। नुकूश ये नक्शुन की जमा है, ये भी मुकस्सर है। इसमें सारी जमा मुकस्सर है। वइज़ा दखलल इंसानु मदीनतहु रअा अजबन व रअा कुसूरन अज़ीमतन। कुसूरन ये जमा है, कसरुन की जमा है, कौन सी है? मुकस्सर है। जिबाल जबल की जमा है, वो जबल अलिफ लगा के बनाए तो मुकस्सर हो गई, जिबाल।
اور اس کے بعد ازہارن جمیلتن، ازہار زہرن کی جمع مکسر ہے. جدران، جدار کی جمع ہے جدران، یہ بھی مکسر ہے. ورأى ملك مصر رؤيا عجيبة رأى في المنام 7 بقرات سمان. بقرات، بقرتن کی جمع سالم ہے. سیمان، سمینتن کی جمع ہے، یہاں پر یہ مکسر ہے، سمینتن کی جمع سیمان. سنبلات سالم ہے، جمع مؤنث سالم ہے. یا بساتن، یا بستن کی جمع ہے، یہ بھی سالم ہے، جمع مؤنث سالم ہے یا بستن کی، یا بساتن. وقال إخوة يوسف لأبيهم أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. قال أخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. ہاں ماشاء اللہ، حافظون غافلون دونوں سالم ہیں. ایک اور اوپر جمع آئی اخوت، اخن کی جمع ہے، وہ اخن کی مکسر ہے، وہ اخن کی جمع اخوت مکسر. حافظون غافلون جمع مذکر سالم. قالوا ابدا كيف يأكله الذئب ونحن حاضرون ونحن شبان واقوياء. اس میں دیکھیے 3 ہے جمع حاضرون، ہاں یہ جمع سالم ہے، جمع مذکر سالم ہے. شبان شابن کی جمع مکسر ہے. اقویاء قویون کی جمع ہے. ماشاءاللہ. اس کے بعد کہہ رہے ہیں اوپر کی عبارت میں جتنی جمع ہے سب کا واحد اور مثنیٰ لکھو. تو یہ آپ لوگ کل دیکھ کے آئیے، سب کا واحد اور مثنیٰ. اوپر کی عبارت میں جتنی جمع ہے سب کا واحد اور مثنیٰ دیکھ کے لانا ہے. ابھی کیا کرتے ہیں، ابھی اس کا ترجمہ کر دیتے ہیں سب کا. 1 منٹ ہے اپنے پاس. وکانت ارض سمود ارضا جمیلتن، سمود کی زمین خوبصورت زمین تھی. خضراء ہری زمین تھی. فیہا بساتین اس میں باغات تھے. وعیون اور چشمے تھے. وجنات اور باغات تھے. تجری من تحتی الانہار اس کے نیچے سے نہریں بہتی تھی. وکانوا ینحتون من الجبال بیوتا وہ لوگ پہاڑوں سے تراش کر گھر بناتے تھے. واسعتن چوڑے گھر، جمیلتن خوبصورت گھر. وینقشون فی الحجارت اور پتھر میں نقش و نگار کرتے تھے. نقوشن بدیعتن انوکھے نقوش تراشتے تھے. بدیعتن مانے یونیک، انوکھا. وَإِذَا دَخَلَ الْإِنسان جب انسان ان کے شہر میں داخل ہوتا. رَآ عَجَبًا تو عجیب بات دیکھتا. وَرَآ قُصُورًا عَظِیمَةً بڑے بڑے محلات دیکھتا. کالجبال پہاڑوں کی طرح. کانما بناها الجن گویا کہ اسے جن نے بنایا ہے. ورا ازہارن جمیلتن فی الجدران اور دیواروں میں خوبصورت باغ دیکھتا. کانما انبتها الربیع گویا کہ اسے ربیع نے موسم بہار نے اگایا ہے. انبتا اگایا، ربیع موسم بہار. ورا ملک مصر رؤیا عجیبتن مصر کے بادشاہ نے عجیب خواب دیکھا. رآ فی المنام 7 بقرات سمان اس نے خواب میں 7 موٹی گائے دیکھی. اور الملک 7 سنبلات خضر اور بادشاہ نے 7 ہری بالیاں دیکھیں. خضراؤ کی جمع ہے خضر، ہری، ہری بالیاں دیکھیں. اور 7 سنبلات یابسات اور 7 سوکھی بالیاں دیکھیں. وقال اخوة یوسف لأبیہ یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے اپنے ابا سے کہا. ارسلہ معنا اسے ہمارے ساتھ بھیجیے. غدن کل یرتع ویلعب کھیلے گا کودے گا. وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ اور ہم بے شک اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. قال انہوں نے کہا اخاف ان یاکلہ الذئب میں ڈرتا ہوں کہ اسے بھیڑیا کھا جائے. وانتم عنہ غافلون اور تم لوگ اس سے غفلت میں رہو، غافل رہو. قالوا ان لوگوں نے کہا ابداً ہرگز نہیں. کیف یأکلہ الذئب اسے بھیڑیا کیسے کھائے گا. ونحن حاضرون جبکہ ہم حاضر رہیں گے. ونحن شبان جبکہ ہم نوجوان ہیں. واقعیاء اور طاقتور ہیں. تو اس میں سے اکثر جملے آپ لوگوں کو قصص میں آ جائیں گے یا آ گئے ہوں گے. یہ سب قصص کے جملے ہیں.
यहीं तक रहने देते हैं, कल इसको आगे पढ़ेंगे, इसको जल्दी जल्दी ख़त्म कर देते हैं तमरीन नौ को। दूसरी किताबें अब शुरू करनी है, वक्त हो चुका है, यहीं पर रोक देते हैं। आज उमर भाई अकेले थे, बाद में कुछ लोगों ने उंगलियां कटा के शहीदों में नाम लिखाना चाहा है, तो अब फरिश्ते शहीदों में नाम लिखते हैं नहीं लिखते हैं वो तो नहीं पता, लेकिन सबक तो छूट गया, वो तो समझ में कैसे आएगा आप। ठीक है, फिर कल मिलेंगे, कल का मतलब है मंडे को मिलेंगे। इलल लिक़ा यौमल इस्नैन, मंडे को 2 किताबें हम लोग शुरू कर देंगे इंशाल्लाह, आप लोग हाजिर रहिए। अल्लाह हाफिज। कौन सी किताबें शुरू करेंगे मंडे? अरे मंडे को आओ तो बताता हूँ। ठीक हाँ है। जी।